बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज। नाज़रीन कराम, इस वक्त साबिक़ आर्मी चीफ़ जनरल क़मर जावेद बाजवा ज़ेर बहस हैं और जिस कदर वो ज़ेर बहस हैं वहीं दूसरी जानिब उन पर प्रेशर बढ़ता जा रहा है। इस प्रेशर के साथ ही साथ उनकी तरफ से बहुत सी जस्टिफिकेशंस, बहुत सी यकीन दहानियाँ और अपने आप को डिफेंड करने का सिलसिला, क्योंकि मंजर आम पर तो वो नहीं अभी आ सकते और उस तरह खुल कर भी, क्योंकि फ़ौज के इदारे के कुछ कवायद व ज़वाबित भी होते हैं, लेकिन उनकी तरफ से बैक टू बैक बहुत सी चीज़ें आ रही हैं और बहुत से सहाफ़ियों के ज़रिए वो अपना जो मौक़िफ़ है वो भी सामने कौम जो है उसके सामने रखवा रहे हैं। लेकिन इस सब में एक चीज़ बड़ी दिलचस्प हुई है। एक तो जनरल बाजवा की पीठ में उनके एक अपने ने ही छुरा घोंपा है और दूसरी जानब जनरल बाजवा के बिहाफ पर इमरान खान के लिए एक बहुत बड़ी धमकी इस वक्त कम्युनिकेट कर दी गई है और कप्तान को कभी रिक्वेस्ट्स की जाती हैं, कभी लीगल एक्शन का कहा जाता है, लेकिन इस दफ़ा जो धमकी है ये ज़्यादा सख्त है। और जिस तरह की ऑडियो वीडियो लीक्स इमरान खान के हवाले से चल रही हैं ऑलरेडी, तो उस मामले में भी ये बड़ी अहम है ये धमकी जो आई है। जबकि दूसरी जानब एक बहुत बड़ा दावा सामने आया है जनरल बाजवा दौर में करप्शन पर जनरल आसिम मुनीर की तरफ से एक्शन के हवाले से एक क्लेम है, वो भी मैंने आपके सामने रखना है। अब नाज़रीन इकराम, यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं और ये मामलात हैं जो आपके सामने रखने हैं और इस वक्त ज़ाहिरी बात है इमरान खान के नए इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात जो हैं वो भी एक दोराहे पर हैं। लेकिन एक चीज़ है वैसे, और यहाँ पर ये चीज़ जो नई इस्टेब्लिशमेंट है और जनरल आसिम मुनीर के लिए एक आई ओपनर है, वो ये है कि एक जानिब इमरान खान अगर जनरल क़मर जावेद बाजवा पर खुलकर तनकीद कर रहे हैं और जनरल क़मर जावेद बाजवा जो हैं उनके हवाले से जो चीज़ें आ रही हैं, वहीं दूसरी जानिब अगर नून लीग की हम बात करें और उनकी तरफ से अगर उनके मौक़िफ़ को हम देखें तो वो भी कोई जनरल बाजवा के डिफेंस में नहीं आ रहा है। वो जनरल बाजवा के हवाले से अपने दावे कर रहे हैं और इस तरह का जब भी कोई क्लेम आता है कि बाजवा इमरान गठजोड़ था तो वो उसे हाईलाइट करने की का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते। तो लॉयल तो वो भी नहीं है। तो इस तरह की जो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस होती है उसमें एंड पे बचता कुछ नहीं है और पल्ले, जिसे आप कहते हैं ना, पल्ले कख नहीं रहता, वो हो जाता है और ना बंदा इधर के रहता है ना उधर के। अब मलिक मोहम्मद अहमद ख़ान साहब हैं, ये बड़े करीबी हैं जनरल रिटायर्ड क़मर जावेद बाजवा के, और जनरल बाजवा ने जावेद चौधरी को जो एक कॉलम लिखवाया, जावेद चौधरी ने उनके साथ 6 घंटे गुजारे, उस कॉलम के अंदर भी जनरल बाजवा ने मलिक अहमद ख़ान के हवाले से भी ज़िक्र किया और मलिक अहमद ख़ान ही वो शख्स थे मुबैना तौर पर जिनके हवाले से ये कहा जाता है कि जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो उनके डिग्गी में बैठ के गए। इवन फिर बाजवा साहब के साथ कुछ मुज़ाकरात भी उन्होंने करवाए। अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के मुआविन ख़ुसूसी मलिक अहमद ख़ान ने एक इल्ज़ाम आयद किया और ये इल्ज़ाम वैसे मैं ये समझता हूँ ये ना इमरान खान पे बल्कि ये इल्ज़ाम पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की जुडिशरी पर है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के मुआविन ख़ुसूसी मलिक अहमद ख़ान ने इल्ज़ाम आयद किया है कि साबिक़ आर्मी चीफ़ जनरल क़मर जावेद बाजवा ने उस वक्त के चीफ़ जस्टिस साकिब निसार पर असरअंदाज होकर बनी गाला रिहाइश गाह केस का जो फ़ैसला है वो इमरान खान के हक़ में करवाया। इसी केस में इमरान खान को सादिक और अमीन भी करार दिया गया था। अब इस सब के अंदर ये मलिक मोहम्मद अहमद ख़ान साहब जो इनके करीबी समझे जाते हैं और आर्मी चीफ़, साबिक़ आर्मी चीफ़ के आप कह लें कि क्लोज सर्कल्स वाले सियासतदानों में का शुमार होता है, तो ये उनकी तरफ से ये दावा सामने आया है और इमरान खान के घर के लिए NRO दिलवाने के लिए। अब यहाँ पर राब्ता करने पर साबिक़ चीफ़ जस्टिस साकिब निसार जो हैं उन्होंने इस बात को बकवास और बिल्कुल बेबुनियाद करार दिया। उन्होंने इसरार किया कि उस वक्त के आर्मी चीफ़ अदालती फ़राइज़ की अदायगी के लिए उन पर कभी बिलवास्ता या बिलावास्ता असरअंदाज नहीं हुए। अब यहाँ पर मैं आपको ये बता दूँ कि उन्होंने ये बात कही कि पूरा बनी गाला गैर कानूनी तौर पर तामीर किया गया था और जिस केस का उन्होंने फ़ैसला सुनाया था वो तमाम जायदादों की रेगुलाइजेशन के मुतल्लिक था, क्योंकि इन्हें मुनज़्ज़म नहीं किया जा सकता। इस सब के अंदर PTI के तर्जुमान फवाद चौधरी ने भी रब्ता करने पर इस बात की तरदीद की और इन्होंने कहा कि जो वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी मलिक अहमद ख़ान हैं वो ये बात कर रहे हैं, इतनी सख्त बात कर रहे हैं कि चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान को आर्मी चीफ़ कंट्रोल करता है। ये नहायत ही संगीन इल्ज़ाम है। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार को चाहिए, ये फाचोई साहब कह रहे हैं कि इस बात का नोटिस लिया जाए और ये एक बहुत बड़ी चीज़ है वैसे, और ये एक आई ओपनर भी है। वहीं दूसरी जानिब कुछ और चीज़ें भी सामने आ रही हैं, कुछ और दावे, कुछ और क्लेम्स जो हैं वो भी इस वक्त मंजर आम पर आ रहे हैं और मेजर आदिल राजा हैं, इनका पिछले 8 महीने में जो कुछ हुआ
اور یہ انفارمیشن وار کو بہت بہتر انداز میں لڑ رہے تھے، لیکن پچھلے 8 مہینے کے ایپیسوڈ نے انہیں غالباً ایک بالکل مختلف کیمپ میں لا کر کھڑا کر دیا. انہیں ملک بھی چھوڑنا پڑا، اور ان کے کچھ دعوے ہیں جو ملٹری کے حوالے سے یہ کرتے رہتے ہیں، اور انسائڈر انفارمیشن جو ہے وہ ان کا کلیم ہے میجر صاحب کا کہ وہ یہ سامنے رکھتے ہیں. اب انہوں نے ایک دعویٰ کیا ہے کہ جنرل باجوہ دور کی فوج میں میگا کرپشن جو کہ 532 ملین امریکی ڈالرز US ڈالرز 532 ملین امریکی ڈالر کی پہلی انکوائری بحکم آرمی چیف جنرل عاصم منیر شروع کی جا رہی ہے. یہ میجر عادل راجہ اس وقت کہہ رہے ہیں کہ اس دور میں جو کرپشن ہوئی اس کی انکوائری جنرل عاصم منیر نے شروع کروا دی ہے. یہ کلیم ہے، اوبویسلی اس کلیم کے اندر اس کی کنفرمیشن آنا اور یہ تمام تر چیزیں تو ایک الگ چیز ہے. کہہ رہے ہیں کہ ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشنز جو DGMO ہوتے ہیں انکوائری ٹیم کی صدارت کریں گے. یعنی DGMO جو ہیں وہ اس انکوائری ٹیم کی صدارت کر رہے ہیں، اور اس کے اندر اوبویسلی فوج کے سارے محکمے جو ہیں وہ اب اوبویسلی اس میں جنرل باجوہ ہیں یا کوئی بھی ہے، سب کے اندر جاوید چوئی صاحب جو ہیں ان سے ملاقات میں اور کچھ صحافیوں سے ملاقات میں کبھی ایک صحافی نے یہ دعویٰ کیا کہ خان صاحب کو پیغام بھیجا جاتا ہے میں تو آپ کا ویل وشر تھا، اور چلے میں نے آپ کے ساتھ جو بھی کیا اس نے آپ کا پولیٹیکلی فائدہ ہی کیا نا. رجیم چینج نہ ہوتا تو آپ کو ووٹ کس نے دینا تھا؟ چلیں جو بھی ہوا، اور بڑے وہ دکھی ہیں. یہ جاوید چوئی صاحب نے بھی بات کر دی، منصور علی خان صاحب بھی کرتے ہیں. کبھی کہا جاتا ہے کہ جی وہ لیگل ایکشن کی دھمکی دے رہے ہیں کہ عمران خان کے خلاف لیگل ایکشن لے لیا جائے گا، یہ کر دیا جائے گا، وہ کر دیا جائے گا. یہ ساری چیزیں ہیں. اب ایک جانب آپ دیکھیں کہ جنرل باجوہ کی جو سچویشن ہے وہ کتنی ایک عجیب ہو چکی ہے جس کا آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ جو ہیں وہ اس وقت دونوں سائڈ ہی ان پر تنقید کرتی ہیں. اور جب صدر مملکت کے بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش لیا گیا کہ وہ سینٹ انتخابات میں خان کی مدد کی تھی جنرل باجوہ نے، تو اس پر فوری PDM ٹوٹ پڑی تھی. تو انہیں ایک طرح سے وہی بات ہو گئی، نہ خدا ہی ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. اب جنرل باجوہ جو ہیں ان کی طرف سے آپ اسے ڈائریکٹ میسج کہہ لیں، انڈائریکٹ میسج کہہ لیں، جو صحافی ان کے ساتھ مل رہے ہیں. اب پہلے تھا کہ ریکویسٹ کی جا رہی ہے خان صاحب سے، پھر دوسرا مرحلہ آیا. دوسرا جو مرحلہ یہ تھا کہ لیگل ایکشن لیا جائے گا. خان صاحب تو رک نہیں رہے، خان صاحب کہتے ہیں چلیں لیگل ایکشن لے لیں. میرے جنرل باجوہ پہ جو خان صاحب الزامات لگا رہے ہیں اگر وہ لیگل ایکشن لیں گے تو پھر عدالت میں یہ اس بات کی انکوائری پہلے ہونی چاہیے کہ وہ الزامات سچے ہیں یا جھوٹے، اور یہ تو ویسے ہو جانی چاہیے. جنرل باجوہ اگر سچے ہیں تو انہیں کلین چٹ مل جانی چاہیے، اور پھر ان پر تنقید کا کسی کو حق بھی نہیں ہونا چاہیے. اب یہاں پر جنرل باجوہ کی طرف سے ایک اور میسج کمیونیکیٹ کیا گیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر منہ کھولا، یعنی اگر میں نے اپنی زبان بندی جو ہے اسے ختم کر دیا اور اگر میں نے باتیں بتانی شروع کر دیں تو خان منہ دکھانے کے لائق نہیں رہے گا. کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. PTI اور عمران خان کسی کو اپنا چہرہ نہیں دکھا پائیں گے، منہ نہیں دکھا پائیں گے. اب یہ ایک بہت بڑی بات ہے، اور بطور آرمی چیف بہت سے ایسے راز ہوتے ہیں، بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں، بہت سے ایسے معاملات ہوتے ہیں جو بطور آرمی چیف آپ تک پہنچائے جاتے ہیں. اس طرح تو پھر آپ اوبویسلی یہ بات اگر سچ ہے یا جھوٹ ہے یا اس حوالے سے وہ کوئی ایسا بات کر بھی دیتے ہیں، جیسے بہت سے الزامات بھی لگائے گئے. خان صاحب سے یہ پوچھا گیا کہ خان صاحب بتائیں، میں نے آپ کو ایک دفعہ ایک ویڈیو دکھائی تھی، ایک آڈیو دکھائی تھی، اس کے بعد آپ نے وہ بزدار کی بھی نہیں تھی، لیکن اس پر آپ نے کیا کرپشن پر کوئی ایکشن لیا؟ آپ نے نہیں لیا. خان صاحب اس طرح کی بہت سی چیزیں وہ جو ہیں آہستہ آہستہ سامنے لانے کا ارادہ رکھ رہے ہیں، ایسے لگ رہا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کمپرومائز نہیں کر رہے. یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، اور یہ غور طلب ہے کہ ہی از ناٹ ان اے موڈ آف کمپرومائز. اور دوسری جانب یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور یہ ایک اب یہ تڑی لگائی گئی ہے کہ لیگل ایکشن ہے. اب جیسے کو تیسا میرے پہ الزامات لگ رہے ہیں تو میں بھی باتیں کروں گا، اور پھر آپ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے. اب یہ کس جانب اشارہ ہے؟ آڈیو ویڈیو لیکس کے ٹائم پر اس طرح کا بات آنا. اور یہ جاوید چوئی صاحب نے بھی بات لکھی کہ ان سے 6 گھنٹے ملے ہیں، اب گھر جا کے بڑا انہوں نے ہاسپٹیلٹی دکھائی. اچھی چیزیں ملنا چاہیے، ہمیں بلائیں گے، ہم بھی آئیں گے چائے پینے، بلکہ وہ خود بھی آ سکتے ہیں. اور 100 بسم اللہ، اور اپنا موقف بتائیں ہمیں، ہم ان کا موقف ایز اٹ از منوان جو ہے وہ سامنے بھی رکھیں گے. خان صاحب کا رکھتے ہیں تو باجوہ صاحب کو بھی رکھ دیں گے. لیکن اب یہاں پر ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ یہ جو ایونٹس ہیں یہ بڑے دلچسپ ہیں، اور یہ ایونٹس جو ہیں یہ کیا اثر رکھتے ہیں ملکی سیاست پر. لیٹ سی چیزیں کس طرف جاتے ہیں، کیونکہ نئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی تعلقات ایک نئے دوراہے پر ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.